नाज़रीन आदाब, वज़नामा के ख़ास प्रोग्राम अखबारों की दुनिया में मैं हारून रशीद आपका खैर मक़दम करता हूँ। पेश खिदमत है आयतुल्लाह मौलाना सैयद हमीदुल हसन का मज़मून कुरान करीम इंसान और इंसानियत फसाद फिल अर्ज़ की पहली किस्त। आप लिखते हैं कि ज़मीन पर फसाद, ज़मीन वाले और फसाद, कुराए अर्ज़ पर फसाद, ये लफ्ज़ फसाद है क्या? ये तो यकीनी है कि यह अरबी का लफ्ज़ है, तो चलें अरबाब लुग़त से पूछें ये क्या है। तो उन्होंने बताया ख़राब होना, बिगड़ जाना, और ये सुलह की ज़िद है। जब इसे अलग अलग लफ्ज़ों में इस्तेमाल करें तो मानी एक एक लफ्ज़ से इस तरह वाबस्ता नज़र आएंगे। ख़राब करना, बिगाड़ना, कौम के साथ बदसलूकी करना कि जिससे वह फसाद खिलाफ अमन सुलह पर आमादा हो जाए। सिला रहमी, बाहमी मोहब्बत को क़ता करना और आपस में मुखालिफत और दुश्मनी करना, फसाद चाहना वगैरह वगैरह। शेर व शायरी की दुनिया में इसे अपने अपने अंदाज में याद किया जाता है। आइए देखें 100 साल से भी ज़्यादा मुद्दत पहले मीर अनीस क्या फरमा रहे थे। नाक़दरी ये आलम की शिकायत नहीं मौला, कुछ दफ्तर बातिल की हकीकत नहीं मौला, बाहम गुलो बुलबुल में मोहब्बत नहीं मौला, मैं क्या हूँ किसी रूह को राहत नहीं मौला, आलम है मुकद्दर कोई दिल साफ नहीं है, इस अहद में सब कुछ है पर इंसाफ नहीं है। हम इंसानों की हज़ारों साल की तारीख मोहब्बत और उल्फत की भी तारीख है और तारीख़ अदावत व नफ़रत भी। हम मोहब्बतों का पैकर भी रहे और दुश्मनी व अदावतों के सफ़ीर भी रहे। हमने सुलह अमन व आश्ती के परचम भी लहराए और हमने ही आग और खून के दरिया भी बहाए। हम खारजार सहरा भी हैं और हम ही तूफ़ान बरक़ो बारा भी। और ये सब सिर्फ इसलिए है कि हमने फसाद को या तो समझ लिया और फसादी को पहचान लिया और फसाद और फसादी से डरना, खौफज़दा होना छोड़ दिया, या फिर हमने फसाद और फसादी के सामने सरे इताअत खम कर लिया और फ़र्द के मफाद को इज्तिमा और बिरादरी की भलाई पर मुक़द्दम समझा। आज हमारी बदकिस्मती सबसे बड़ी एक है कि हमने मजहबी तालीमात को या तो तर्क कर दिया है या मजहबी तालीमात और उनकी तबलीग और उनके मकासद के निफाज को उनके सुपुर्द कर दिया है, जो जानते ही नहीं कि खुद उनका मजहब क्या है। हमने ये अचानक मजहबी बात नहीं शुरू कर दी, बल्कि जब इब्तिदा में लफ्ज़ फसाद को लिखा तो उसी वक्त से मजहब की बात शुरू हो चुकी थी, इसलिए कि फसाद ला मजहबियत का तोहफा है और मजहब फसाद के खात्मे की तालीम है। इस रूए ज़मीन पर फसाद फिल अर्ज़ यानी फसाद के बड़े बड़े लम्हात ज़रा याद करें। हमारा मकसूद हरगिज़ सियासत या खुद परस्ती नहीं है, लेकिन हक़ को नुमाया करने के लिए इतना लिखना बेजा भी नहीं कि हमारी ज़मीन पर हमारे आप के देखते देखते जो तारीख़ फसाद सामने है उसी पर मुनसिफाना नज़र डालें और फैसला कर लें कि आज भी जो कुछ भी है वो मजहब के नाम पर ज़रूरत है, लेकिन मजहब नहीं है। पहली मिसाल जंग अज़ीम अव्वल दो मज़ाहिब के मानने वालों के दरमियान नहीं थी, दो कौमों के दरमियान नहीं थी, दो रंग दो नस्लों के दरमियान नहीं थी। फिर जो खून बहा वो इतना कि उसे जंग अजीम कहा गया। उस वक्त के जंगजू वो उस वक्त के अजीम फसाद के बानी चैन से नहीं बैठे और अब उस फसाद उस खूरेजी को वसात दी गई और वक्त आया कि उसे भी जंग अजीम कहा गया और उसे दोम के नाम से पहचाना गया। यहाँ भी कोई मजहबी परचम बुलंद नहीं था, लेकिन उसका नतीजा 10 लाख इंसानों का खून बहता नजर आया और हिरोशिमा और नागासाकी के लाखों लोग ये समझे बगैर खाक का ढेर बन गए कि उन्हें किस जुर्म में मारा गया। 10 लाख के कातिल तारीख के हीरो बना दिए गए और उनकी खूरेजी की दास्तानें फतहयाबी के तमगों से सजा दी गईं। उनकी 2 उंगलियां जब खुली तो जीत की विक्ट्री की निशानी बन गई। ये फसादी और ये फसाद फिर किसी तीसरी जंग के इंतजार में है और इसी दरमियान कभी भारत की तकसीम ने भी 10 लाख इंसानों की कुर्बानी और बर्बादी के मनाजिर पेश किए थे और उस तकसीम में कहीं मजहब नजर नहीं आया। इस मुल्क को टुकड़े टुकड़े करने वाला गैर मुल्की हाकिम भी लामजहब था और मुल्क की इस टुकड़ों की तकसीम में कहीं मजहब नजर नहीं आया। इस मुल्क को टुकड़े टुकड़े करने वाला गैर मुल्की हाकिम भी लामजहब था और मुल्क की इस टुकड़ों की तकसीम की ख्वाहिश करने और तमन्ना रखने वाले भी मजहबी न थे। वो सिर्फ और सिर्फ चंद सियासी लोगों का कारनामा था जो सबके लिए एक हुक्मनामे से बढ़कर न था। हाँ, जो उस वक्त मजहबी थे वो उस वक्त भी तकसीम मुखालिफ थे और आज भी हैं। इस मजमून पर सियासत का रंग ना आए, इसलिए इतना लिख दें कि जब भी हम आप तज्जिया करेंगे कि फसाद फिल अर्ज नहीं, ये फसाद लिल अर्ज है। ज़मीन पर फसाद नहीं, ज़मीन के लिए फसाद है और हमेशा ये फसादी खुद को इंसानी मजमे के लिए मुस्लिह, कायद, रहबर, सरदार और लीडर करार देते रहे। आज जो धुंध छा गई है यकीन है छटेगी, इसलिए कि ज़रा भी तवज्जो की गई तो सभी समझ लेंगे कि बंटवारा मजहब के नाम पर करना मजलूम से इंसाफ नहीं कहलाएगा और मजलूम हर जगह मजलूम कहलाता है और जालिम हर जगह होते हैं, इसलिए कि फसाद और फसादी का कोई मजहब नहीं होता। हम बहुत से मौक़े पर मुख्तलिफ मज़ाहिब के रहनुमाओं से करीब भी रहे और उन्हें मज़ाहिब के मानने वालों से भी मिले। हमने उन लम्हात की, उन मौक़े की जो खुशी महसूस की वो कभी भी हमारे लिए फरामोश हो जाने वाली नहीं है।
البتہ سیاسی گلیاروں میں اور سیاسی بزموں میں جو کچھ کبھی کبھی ملا اس کی کڑواہٹ بس چند لمحوں تک تو محسوس ہوئی اور بس۔ ہم نے ہوٹلوں پر ضرور نشانیاں دیکھیں جس سے پہچان لیا جائے کہ یہاں فلاں مذہب والوں کے لیے ہے، لیکن جب سڑکوں پر بھنڈارے سے گردواروں میں لنگر اور کھانا و مسجدوں وغیرہ کے سامنے مجلس میں بھی لنگر عام تقسیم دیکھی تو کہیں نہیں دیکھا کہ بس یہاں فلاں مذہب والے آئیں۔ یہ سب کیا ہے؟ اسی کو بنیاد بنا کر بات کچھ دور تک لے جائیں۔ فساد کھانا کھلانے میں نہیں ہے، چھین کر کھانے میں ہے۔ فساد پانی پلانے میں نہیں ہے، پہچان کر پلانے میں ہے۔ فساد عبادت خانوں میں نہیں ہے، عبادتی جگہوں کے غلط استعمال میں ہے۔ ہماری نظروں میں ایک سادھو، ایک گرو، ایک سنت، ایک فقیر، ایک پرشت کبھی بھی انسانی تحقیر کا سبب نہیں بنے، نہ بنتے ہیں۔ ہاں، جو ان کی تحقیر اپنے اقتدار کے نشے میں کرتے ہیں وہی ہر دور میں فسادی تھے اور فسادی رہیں گے۔ قرآن کریم اپنے دوسرے سورہ البقرہ کی 11ویں اور 12ویں آیت میں ہمیں نصیحت کرتا ہے۔ ترجمہ: اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد نہ کرو تو کہتے ہیں کہ ہم تو صرف اصلاح کرتے ہیں۔ خبردار ہو جاؤ، یقیناً یہی لوگ فسادی ہیں لیکن سمجھتے نہیں۔ مولانا لکھتے ہیں کہ ابھی چند روز قبل اپنے اقتدار پر مغرور اور اپنی طاقت کے نشے میں مبتلا ایک مملکت کے صدر نے حکم جاری کیا، ایک ملک کے ایک انتہائی محبوب اور محترم فرد کو دوسرے ملک میں جبکہ وہاں وہ مہمان تھے شہید کر دیا گیا۔ حکم دینے والے کی آنکھیں اس شہید کے جنازے میں لاکھوں لوگوں کی شرکت سے بھی کھل نہ سکیں، اس لیے کہ وہ قوت کے نشے میں بند تھیں۔ جواب میں جو کچھ اسے ملا وہ بھی اسے چونکا دینے کے لیے ناکافی رہا، اور دنیا ایک بہت بڑے مفسدہ اور فساد سے بچ گئی، شاید اس لیے کہ اسے خود اپنوں کی موت اور بربادی کا خطرہ سمجھا دیا گیا۔ یہاں جو کچھ بھی ہوا اس میں مذہبی تعصب میں مبتلا وہ نظر آیا جو خود اپنے مذہب کو جانتا بھی نہیں، بلکہ جس کا عمل خود اس کے مذہب کا مخالف ہر وقت ہر جگہ ہے۔ ہمارے ملک میں کسی نے بھی اس عمل کو پسند نہیں کیا، اس لیے کہ یہاں ابھی مذہبی قدریں باقی ہیں۔ البتہ ہم اپنے ملک کے رہنے والوں سے یہ بھی کہیں گے کہ اگر کبھی بھی مانگیں پوری ہوں تو اسے کسی کی ہار، کسی کی جیت نہ سمجھا جائے، کیونکہ اسی کا خوف، اسی کا ڈر ہمیشہ مسائل کو الجھائے رہتا ہے اور یہی فساد کا سبب بن جاتا ہے۔ مولانا لکھتے ہیں کہ ہم جس دیش کے رہنے والے ہیں وہاں مذہبی تفریق مٹانا ہی ہم سب کے لیے اپنے دیش کی ترقی کا وسیلہ ہے۔ کاش ہم اسے سمجھ سکیں۔ جن لوگوں نے اس دیش کو آزادی دلوائی ان کے کارناموں کو اگر ہم دکھاوا سمجھتے ہیں تب بھی اس سے اس سچائی پر کوئی اثر نہیں پڑنے والا کہ دکھاوا ہی صحیح، آزادی دلوا تو دی ان سے کہ جنہوں نے ہم سب کو مذہبی اور سماجی نفرتوں میں تقسیم کر رکھا تھا۔ آج سب سے بڑی ترقی ہمارے لیے یہی ہے کہ ہم ان سے آزادی حاصل کر سکے کہ جنہوں نے تمام دنیا کو اپنا غلام بنا رکھا تھا۔ آئیے ہم سب یہ سمجھ کر آگے چلیں کہ فساد ہم اور ہماری سماجی زندگی اور ہمارے ملک کی ترقی کے لیے زہر ہے، تریاق نہیں، اور فساد کے راستے یہی ہے کہ ہم ایک دوسرے کو حقیر سمجھیں۔ بھارت سب کا ہے، ہندو، جینی، بودھ، پارسی، مسلمان، عیسائی، سکھ، یہودی سب کا ہے۔ یہ ملک مظلوموں کی پناہ گاہ تھا اور ہمیشہ مظلوم کی حمایت والا ہی رہے گا۔ اسے مان کر آگے بڑھنا ہی ہماری شان بھی ہے اور ہماری زندگی بھی۔ ہم اپنی اس ملکی، سماجی، مذہبی زندگی کو تمام دنیا میں جا کر فخریہ بیان کرتے ہیں، اور امید ہے ہماری اس ملکی عظمت کو ہمارے ملک کے با اقتدار لوگ اور بھی بڑھانے کی کوشش کریں گے کہ ہم اس دیش کے رہنے والے ہیں جہاں 1000 سال سے ہم آ کر آباد ہوئے اور اس وقت کے لوگوں نے ہم کو پناہ دی، عزت دی، محبت دی۔ یاد رکھیے، فساد کی صورتیں اقتدار کے نزدیک ہمیشہ نظر آتی ہیں، مذہبی شخصیتوں کے پاس نہیں۔ یہ ملک مہاتما گوتم بدھ کا ہے۔ یہاں ہندو مذہب کی قدیم تاریخ انسانی عظمتوں کی تاریخ ہے، اور اس سرزمین پر 800 سال پہلے شاہ معین الدین چشتی نے پناہ لی۔ 1000 سال سے یہاں تقوی، نقوی، موسوی، عابدی، زیدی، جعفری، حسنی، حسینی محبتوں کی نشانیاں بن کر آباد ہیں۔ آج بھی ایک دوسرے کو گلے لگا کر رکھنا ہی یہاں کی پہچان ہے۔ گلے کاٹ کر آباد ہونا جن کی عادت ہے وہ ہمارے دیش سے بہت دور رہتے ہیں، اور گلے مل کر جنہیں رہنا ہے وہ اسی خاک، اسی مٹی سے محبت رکھتے ہیں جہاں مذاہب محبت کی پہچان ہے، فساد کی نہیں۔